अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। मोहतरम सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की मेरी गुफ्तगू का मौजू है मौजूदा हालात में रमज़ानुल मुबारक कैसे गुजारें। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शरीफ पेश करता हूँ। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं। फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, तुम पर एक बड़ा बुजुर्ग महीना साया फगन होने वाला है। ये बड़ी बरकत वाला महीना है। ये वो महीना है जिसकी एक रात 1000 महीनों से ज़्यादा अफजल है। मोहतरम सामईन, गुज़िश्ता हफ्ते के ख़िताब में रमज़ान की अहमियत क्या है, उसकी आज़मत, उसके फ़ज़ाइल व मनाक़िब पर तफसीली गुफ्तगू आई है। खुलासे के तौर पर चंद बातें अर्ज़ करते हुए मैं अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊँगा, अपने असल मौजू की तरफ आऊँगा। रमज़ानुल मुबारक वो महीना है जो नुज़ूल किताब का महीना है, यानी हिदायत इलाही के इंसानियत के हवाले किए जाने का महीना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, कि कुरान के नुज़ूल पर, हिदायत के अता किए जाने पर, सीधी राह दिखाने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र बजा लाना है। फरमाया कि वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून, यानी ये रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान मजीद नाजिल किया गया, जो हुदा, हिदायत और फ़ुरक़ान है। और इस हिदायत के दिए जाने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की बड़ाई और उसकी किबरियाई और शुक्राने के तौर पर तुम रोज़े रखो। रमज़ान वो महीना है जो बड़ी आज़मत वाला और बरकत वाला महीना है। मैंने इब्तिदा में जो हदीस शरीफ आपके सामने पेश की है, अन सलमान अल फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाल ख़तबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी आखिर यौमिन मिन शाबान फ़क़ाल अय्युहन नास इन्नहु क़द अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीम शहरुन मुबारकुन शहरुन फ़ीही लैलतुन खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, यानी तुम पर एक ऐसा महीना आ रहा है या ऐसा महीना साया फगन हुआ है जो नहायत अज़मत वाला, नहायत बुजुर्गी वाला और नहायत बरकत वाला महीना है। यानी इंतहाई बुजुर्गी, बरकतों और रहमतों से भरपूर शहरुन अज़ीम और शहरुन मुबारकुन कहा गया, तो ऐसा अजीम महीना हमारे करीब आ लगा है। फिर रमज़ान वो महीना है जो आपकी और मेरी तरबियत का, तज़किये नफ्स का महीना है, यानी ये तक़वा के हुसूल का महीना है। मंथ ऑफ ट्रेनिंग एंड प्यूरिफिकेशन है कि इसमें एक मुसलमान की, एक मोमिन की तरबियत की जाती है। इसमें उसके नफ्स के तज़किये का सामान है, उसके नफ्स के प्यूरिफिकेशन का सामान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस महीने में रखा है। और इस महीने की गर्ज़, इस महीने का जो अल्टीमेट गोल है वो ये बताया गया है कि लअल्लकुम तत्तकून, शायद कि तुम्हें तक़वा हासिल हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि शायद तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो। इसी गर्ज़ के लिए या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, तुम्हारे ऊपर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। और ये तक़वा है क्या? तक़वा का बहुत आसान और सिंपल डेफिनेशन ये हो सकता है कि इंसान ज़िंदगी के हर मामले में, ज़िंदगी के हर काम से पहले, कौल और अमल से पहले ये देखे कि अल्लाह ताला इससे राज़ी होता है या अल्लाह ताला इससे नाराज़ होता है। यानी गोया अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होने का एहसास, जवाबदेही का एहसास, और उससे डर कर और उसके खशियत के साथ जब इंसान अपनी ज़िंदगी का कौल व अमल अदा करता है, आमाल बजा लाता है, ज़िंदगी गुजारता है, तो गोया उसे तक़वा हासिल होता है। और यही तक़वा है जो रोज़े की असल गायत है और शरीयत की असल बुनियाद है। कुरान मजीद में जब हम देखते हैं कि जहाँ जहाँ मसाइल का, जहाँ जहाँ हुक्म दिया जाता है, वहाँ तक़वा का जिक्र लाजिमन आता है। गोया ये कि अल्लाह की हिदायत पर अमल करने के लिए, उसको सही स्पिरिट और सही माना में उस पर अमल करने के लिए ज़रूरी है कि इंसान अल्लाह ताला से डरे, उसकी खशियत इख्तियार करे और उसका तक़वा इख्तियार करे। ये दरअसल वो स्पिरिट है जो रमज़ान एक मोमिन के अंदर जगाता है, एक मोमिन के अंदर पैदा करता है। और जब ये स्पिरिट और ये तक़वा की कैफियत उसे हासिल होती है, तो फिर वो सारी ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल आलमीन का फर्माबरदार, अल्लाह रब्बुल आलमीन का मुती और अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम पर उसकी रूह और उसके स्पिरिट के साथ चलने वाला बन जाता है, जैसा कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है और जैसा कि अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल कर कर दिखाया है। फिर रमज़ान वो महीना है जिसमें लैलतुल क़द्र है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि शहरुन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शहरुन फ़ीही लैलतुन खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि ये वो महीना है जिसमें 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर,
1000 مہینوں سے ایسی رات ہے اس مہینے میں جو 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے، یعنی اپنی اہمیت کے حساب سے، اپنی برکت کے حساب سے، اللہ رب العالمین کے انعامات اور اکرامات کے حساب سے، اور جو کارنامہ، جو واقعہ اس قرآن مجید کے نزول کا اس مہینے میں، اس رات میں ہوا ہے، وہ 1000 مہینوں سے زیادہ امپیکٹ رکھنے والا، 1000 مہینوں سے زیادہ اثرات رکھنے والا، اور 1000 مہینوں سے زیادہ برکت اور رحمت والی رات ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے اندر رکھی ہے۔ یعنی گویا جو شخص اس مہینے کو تلاش کرتا ہے، اس مہینے میں لیلۃ القدر کی رات کو تلاش کرتا ہے، اور اس میں اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضری دیتا ہے، اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی تکبیر اور تحمید اور تسبیح بیان کرتا ہے، اس کی بڑائی بیان کرتا ہے، اس کے حضور میں سجدے اور رکوع کرتا ہے، اور اس کے کلام پاک کی تلاوت کرتا ہے، تو گویا اس میں اس کو وہ ثواب ملے گا، وہ اجر اس کو عطا کیا جائے گا جو 1000 مہینوں میں اس کو مل سکتا ہے، بلکہ 1000 مہینوں سے زیادہ جس اجر کو حاصل کر سکتا ہے، ایک رات میں وہ اس اجر کو حاصل کر سکتا ہے۔ یعنی ایسا عظیم مہینہ، ایسا بابرکت مہینہ، رحمتوں مغفرتوں سے بھرپور مہینہ ہے جو ہمارے اوپر چند ہی دنوں میں آنے والا ہے۔ تو ایسے عظیم مہینے میں ہم کو کیا تیاری کرنی ہے اور اس سے کیا حاصل کرنا ہے، یہ ہمارا بہت ہی اہم سوال ہوگا، اور اس سے جو جواب آئے گا وہ ہماری اپنی زندگی میں ایک بڑی تبدیلی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ابھی میں نے آپ کے سامنے جو گفتگو رکھی ہے اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ گویا رمضان کا ماحول برکتوں کے نزول کا ماحول ہے، رحمتوں کی بارش کا ماحول ہے، فہم قرآن کا موقع ہے، اور ہدایت کی تقسیم کا موقع ہے۔ یعنی یہی وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کی رہتی دنیا تک کے لیے ہدایت کا انتظام فرمایا ہے، ہدایت کا اہتمام فرمایا ہے، اور قرآن مجید کو نازل فرمایا۔ رمضان المبارک کا ماحول گویا رجوع اللہ کی ایک مہم ہے، اللہ سے تعلق کا موسم ہے۔ انسان اللہ سے قربت کو عام دنوں میں بھی حاصل کر سکتا ہے، زندگی کے ہر لمحے میں، زندگی کے ہر دن اور رات میں انسان حاصل کر سکتا ہے، لیکن رمضان وہ خاص موقع ہے، رمضان وہ خاص مہینہ ہے کہ جس میں گویا ایک مہم ہے، صبح سے شام تک اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونے کا، اللہ کے دربار میں حاضری دینے کا، اللہ تعالیٰ کو منانے کا، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا گویا ایک موسم ہے جو ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ تعلق باللہ کا، اللہ سے قرب کا، اللہ کی طرف پلٹنے کا موقع ہے۔ پھر رمضان کا ماحول مغفرت کا ماحول ہے، رمضان کا ماحول جہنم سے نجات کا ماحول ہے، رمضان کا ماحول اپنے گناہوں پر، اپنی خطاؤں پر، اپنی لغزشوں پر گڑ گڑانے کا، معافی مانگنے کا، اس کا احساس کرنے، اور اللہ رب العالمین کے سامنے اس کے حضور میں سجدہ ریز ہو کر اپنی مغفرت کا سامان کرنے کا موقع ہے، سامان کرنے کا ماحول ہے۔ تو گویا ایسا عظیم ترین ماحول یا ایسا عظیم ترین مہینہ ہمارے سامنے آیا ہے کہ جس سے جتنا زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جس سے جتنا زیادہ ہم حاصل کر سکتے ہیں، اتنی ہی بڑی خوش نصیبی ہوگی جو ہمارے حصے میں آتی چلی جائے گی۔ یعنی اس رمضان کے موقع کو گنوانا ایسا ہی ہے جیسے ایک کوئی بہت ہی غیر معمولی موقع انسان کو دیا جاتا ہے۔ غیر معمولی موقع جب انسان کے سامنے آتا ہے، اگر وہ اس کو گنوا دے تو گویا رمضان کو گنوانا ویسے ہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ لعنت ہے اس شخص پر جو رمضان کو پائے اور پھر بھی اس سے فائدہ نہ اٹھائے، اپنی مغفرت کا سامان نہ کرے۔ یعنی گویا یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی غیر معمولی اپارچونٹی اور غیر معمولی موقع لے کر ہمارے سامنے آیا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اس برکتوں کے مہینے میں، اس رحمتوں کے مہینے میں، رجوع الی القرآن کی مہم میں، رجوع الی اللہ کی مہم میں، مغفرت اور بخشش کی اعلان کے، جہنم سے نجات کے مہینے میں ہمارا اپنا حصہ کیا ہے؟ یہ وہ اہم ترین سوال ہے جو مجھے اور آپ کو، ہم سب کو اپنے آپ سے کرنا چاہیے کہ اس غیر معمولی رحمت کے، برکتوں کے لٹائے جانے والے مہینے میں میرا اپنا حصہ کیا ہے؟ میری اپنی جھولی میں رحمتوں اور برکتوں سے کیا کچھ آنے والا ہے؟ میں اس بہتے ہوئے سمندر میں اللہ کی مہربانی کے اس موقع پر، خاص موقع پر جب کہ اللہ تعالیٰ یعنی اپنی رحمتیں اور برکتیں لٹا رہا ہے، اس میں میری اپنی جھولی میں کیا آنے والا ہے؟ میں کیا حاصل کرنا چاہتا ہوں اور میں کیا حاصل کر سکتا ہوں؟ مغفرت اور نجات پانے والوں کی فہرست میں کیا میرا نام آنے والا ہے؟ کیا میں اس بات کی کوشش کرنے کے لیے تیار ہوں کہ میرا نام بھی مغفرت اور نجات پانے والوں کی فہرست کے اندر شامل ہو جائے؟ فہم قرآن کے مہینے کے طور پر میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا، تو اس سے مجھے قرآن کا کیا فہم حاصل ہوگا؟ کس طرح میں قرآن کو سمجھنے کے لیے رمضان کو استعمال کروں گا؟ یہ وہ اہم ترین سوال ہے، اس لیے کہ قرآن کو ہم جتنا سمجھیں گے، قرآن پر جتنا غور و فکر کریں گے، اتنا زیادہ ہماری زندگی میں ہدایت، ہماری زندگی میں رہنمائی، ہماری زندگی میں کامیابی کے راستے پر چلنے کے مواقع کھلتے چلے جائیں گے۔ اور پھر یہ کہ یہ اللہ سے رجوع ہونے کا، غفلت
से बेदार होने का, ताल्लुक बिल्लाह को मजबूत करने का मौका है। तो मेरा अपना हिस्सा क्या है? रुजू इल्लाह से गफलत है खुदा न खास्ता, ताल्लुक बिल्लाह से कमज़ोरी है, या अल्लाह रब्बुल आलमीन से क़ुर्बत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मजबूत ताल्लुक है और अल्लाह की तरफ रुजू होने और पलटने का मौका है। मोहतरम सामीन, मोहतरम नाज़रीन, ज़रा गौर कीजिए कि आखिर हम चाहते क्या हैं, हमारा मकसद क्या है? क्या ये रमज़ान भी उसी तरह गुजर जाएगा जो इससे पहले हमारे रमज़ान गुजरते रहे, या ये रमज़ान कुछ एक नई बहार लेकर हमारी ज़िंदगी में आएगा? रमज़ान से कुछ हम हासिल करेंगे? महरूम होने वालों के फहरिस्त में नाम शामिल किए जाने के बजाय हम अल्लाह ताला की रहमत, उसकी मग़फ़िरत, उसकी बख्शिश, जहन्नम से नजात का परवाना हासिल करने वालों की फहरिस्त में अपना नाम से लिखा दे सकेंगे। तो सवाल ये है कि क्या ये मौका भी उसी तरह गवा देंगे? जबकि आज सारी दुनिया एक आजमाइश से, गैर यकीनी सूरत हाल से, मौत और ज़िंदगी की कश्मकश से गुजर रही है। तो ये हमारे लिए मौका है कि हम अपने आप को बेदार करें। कुरान मजीद से ताल्लुक़, उस पर गौर व फहम के बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते कि अलम यानी लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, क्या ईमान वालों के लिए अभी वो वक्त नहीं आया है कि उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से नरम पड़ जाएं, उनकी खशियत उसके ऊपर तारी हो जाए और उनके दिल नरम पड़ जाएं? तो गोया ये रमज़ान हमारे लिए एक मौका लेकर आया है, जबकि मौजूदा हालात में हर इंसान परेशान है। कोई मुल्क का नाम ले लें, दुनिया के किसी खित्ते ज़मीन का नाम ले लें, हर जगह के लोग फिक्रमंद हैं और गोया ऐसी कैफियत में दो चार हैं कि मौत उनके करीब आती नज़र आ रही है। ऐसे हालात में रमज़ान का बेहतरीन मसरफ़ ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी करने, उसको मनाने और उस फहरिस्त में अपना नाम लिखाने की हम कोशिश करें कि जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन कामयाब होने वाले, फलाह पाने वाले, खुश नसीब लोगों का नाम लिखते हैं। आइए हम आगे बढ़ते हैं, अपनी गुफ्तगू की तरफ मैं आता हूँ कि जिन हालात में आज मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ वो मौजूदा हालात क्या हैं। मैं समझता हूँ कि आज जो मौजूदा हालात हैं उसके दो पहलू और दो रुख हैं, पॉजिटिव भी है और उसके नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी हैं। नेगेटिव एस्पेक्ट्स क्या है, मनफी और कमज़ोर पहलू क्या है? तशवीशनाक हालात हैं, बहुत मुश्किल वक्त है जो इंसानियत के ऊपर आया हुआ है कि कोरोना वायरस की वबा हर तरफ फैली हुई है। हर इंसान फिक्रमंद है, चाहे वो किसी मजहब से, किसी अकीदे से ताल्लुक़ रखता हो, दुनिया के किसी खित्ते में, ज़मीन के किसी हिस्से के अंदर आबाद हो, हर इंसान फिक्रमंद भी है और परेशान भी है। लॉकडाउन की वजह से सारी दुनिया गोया कैद होकर रख गई है। दुनिया का जो पूरा सफ़र है गोया एक तरीके से थम सा गया है और उसको स्टॉप कर दिया गया है। बड़ी तादाद में लोग अपने घरों के अंदर कैद हैं, घरों के अंदर मुक़य्यद हैं। फिर आज के इसका नेगेटिव पहलू ये भी है कि मसाजिदें बंद हैं और तरावी का इम्कान नहीं है। लेकिन इन नेगेटिव पहलुओं के, ये मुश्किल पहलुओं के या कमज़ोर पहलू या तशवीशनाक सूरत हाल के अलग उसके बिलमुकाबिल ये कैफियत भी है कि ये अपने अंदर बहुत सारे पॉजिटिव पहलू को भी लिए हुए है। इसके बहुत सारे मुस्बत और बेहतर पहलू भी है। गोया एक बेहतरीन मौका है जो हमें मिल रहा है, बेस्ट अपॉर्चुनिटी है जो हमें हासिल हो रही है। सबसे पहली बात मैं ये रखूँगा कि सब घर में हैं और फैमिली के साथ हैं। आज की दुनिया की ज़िंदगी में जो दौड़ धूप लगी हुई है, जो इंसान मुख्तलिफ किस्म के कामों पर, जॉब में और बिजनेस में और मुख्तलिफ चीज़ों में इस हद तक इंसान मसरूफ़ हो चुका है कि बाज़ मरतबा यूँ महसूस होता है कि अपने घर वालों के साथ बैठने और उनके साथ क्वालिटी टाइम गुजारने के लिए इंसान के पास वक्त नहीं है। लेकिन ये जो आज मौजूदा हालात हैं उसका एक पॉजिटिव और मुस्बत पहलू ये है, एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी और मौका ये है कि एक तवील अरसे के बाद मुकम्मल फैमिली को एक साथ वक्त गुजारने का मौका मिल रहा है। कोई अगर फैमिली के साथ नहीं है, अपने वतन से, अपने घर से दूर है, तब भी नई टेक्नोलॉजी ने ये रास्ते हमवार कर दिए हैं कि मुख्तलिफ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए से गोया वो फैमिली के साथ ऐसे बैठ सकते हैं जैसे आमने सामने बैठे हैं। ये उसका मैं समझता हूँ कि पहला और बहुत ही पॉजिटिव पहलू है। इसके साथ साथ दूसरा अहम पहलू ये है कि हर इंसान के पास काफ़ी वक्त है। अगर हम अपनी पिछली ज़िंदगी का, इस लॉकडाउन से पहले की ज़िंदगी का जायज़ा लें तो सुबह से शाम तक और रात में और दिन में और तातील के दिनों में और वर्किंग के दिनों में, हर दिन हमारी सूरत हाल, हमारी कैफियत ये होती कि सुबह से शाम तक मुख्तलिफ कामों की अंजाम दही में हम दौड़ते रहते और मुख्तलिफ कामों की अंजाम दही में हम अपने आप को मसरूफ़ रखते थे। लेकिन आज ये मौका हमारे सामने आया है कि ये बहुत सारे काम नहीं होने की वजह से हमारे पास बहुत वक्त है, मसरूफियात कम है, वक्त ज़्यादा है। तो गोया हम अपने इन औकात को सही मसरफ में, सही मकसद के लिए सर्व कर सकते हैं। और इस मुस्बत पहलुओं में तीसरा पॉइंट जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा वो ये है कि इन हालात ने मौत की याद को ताज़ा कर दिया है।
موت جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایک بہت بڑا واعظ ہے جو مسلسل خاموشی کے ساتھ تمہارے سامنے واز کرتے رہتا ہے اور تمہیں آخرت کی یاد دلاتا ہے، اپنی زندگی اور اس کے مقصد کی یاد دلاتا ہے۔ ایسی موت کو آج دنیا کے حالات نے ہر انسان کی آنکھوں کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ ہر انسان یہ سوچتا ہے کہ پتہ نہیں کب کس کے اوپر کیا حالات آ جائیں اور کیسے اس وائرس کی وبا کا انسان شکار ہو جائے۔ تو گویا یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اپورچنٹی ہے، ہم یاد کریں، اس وقت کو یاد کریں جب ہم اللہ رب العالمین کے دربار میں ہمیں پہنچنا ہے، اور اس وقت کو یاد کر کے آج ہم اپنی زندگی کو سدھاریں، اور زندگی کو سدھارنے کا، بہتر بنانے کا اور زندگی کو صحیح طور پر استعمال کرنے کا رمضان سے بہتر کیا موقع ہو سکتا ہے؟ تربیت اور تزکیے سے بہتر اور کیا رمضان سے بہتر کیا موقع ہو سکتا ہے کہ جس میں ہم اپنی تربیت کا، اپنے تزکیے کا، اپنی فیملی کی تربیت کا، ان کے تزکیے کا اہتمام کریں، اور اس رمضان کے بعد اس طرح ہم نکلیں کہ اللہ رب العالمین کے ایک پسندیدہ اور چہیتے بندے بن جائیں اور اپنی زندگی کو صحیح رخ پر، صحیح ڈگر پر اور صحیح راستے پر ڈالنے میں ہم کامیاب ہو جائیں۔ محترم ناظرین، آئیے میں اب اپنی گفتگو کے اس پہلو کی طرف آتا ہوں جس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم رمضان کیسے گزاریں، رمضان ہمیں کیسے گزارنا ہے، اور رمضان گزارنے کے لیے کیا کیا چیزیں ہیں جو ہم کو اختیار کرنی ہیں۔ سب سے پہلا پوائنٹ اور سب سے اہم پوائنٹ میں آپ کے سامنے جو شیئر کروں گا وہ یہ ہوگا کہ رمضان کے لیے ہم منصوبہ بنائیں، رمضان کے لیے پلاننگ کریں، پلان فار گیٹنگ بیسٹ آؤٹ آف رمضان۔ اس کے لیے سب سے پہلی بات جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نویٰ، کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر، انٹینشنز پر ہوتا ہے۔ جیسا انٹینشن ہوگا ویسے ہمارا آؤٹ پٹ ہوگا، ویسے ہمارا عمل ہوگا، اور جیسے عمل ہوگا ویسے ہمارا نام اعمال تیار ہوگا، اور جیسے نام اعمال ہوگا ویسے اللہ رب العالمین کی رضا حاصل ہوگی، اور اسی بنیاد پر ہم اللہ کی رحمت سے توقع کر سکتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پاس کامیاب قرار دیے جائیں۔ تو یہ رمضان کی تیاری میں، رمضان کے گزارنے میں جو سب سے پہلا اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ ہم عزم کریں، حوصلہ کریں، اور آئندہ آنے والے دنوں کا منصوبہ بنائیں کہ اس ایک رحمتوں اور برکتوں اور مغفرت سے نجات کے مہینے میں ہم کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنی فیملی کو کیا دینا چاہتے ہیں، اور خود کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ بلکہ یہ تصور کیجئے، یہ سوچ لیجئے کہ گویا یہ ہمارا آخری رمضان ہے، اس کے بعد شاید ہم کو موقع نہ ملے، اس کے بعد شاید ہمارے اوپر رمضان نہ آئے، اس طرح ہم یہ رمضان گزاریں گویا یہ آخری رمضان ہے۔ جیسا کہ رمضان کے نماز کے بارے میں کہا گیا کہ نماز اس طرح پڑھو جیسا کہ ابھی تم دنیا سے رخصت ہونے والے ہو، بے شک اگر تم اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھ رہے ہو تو وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے، یعنی اس کا حضوری اللہ رب العالمین کو حاضر و ناظر جان کر جس طرح ہم نماز پڑھنے کی کوشش کرنا ہے اسی طرح اس رمضان کو گزاریں۔ سب سے پہلی بات اس سلسلے میں وہ یہ ہے کہ ہم اپنا ٹارگٹ بنائیں، اس رمضان کو شعوری طور پر گزارنے کا فیصلہ کریں، قرآن سے تعلق کے بارے میں، ضبط نفس کے بارے میں، تہجد اور قیام اللیل کی عادت ڈالنے کے بارے میں، ذکر و اذکار کو رواج دینا ہے، اللہ کی بڑائی، اس کی کبریائی، اس کی پاکی اور حمد بیان کرنے کا جو سلسلہ ہے اس کی عادت ڈالنا ہے۔ تو رمضان کے لیے پلاننگ کریں، فیملی کی تربیت کا منصوبہ بنائیں، اور ایک پورا کمپریہنسو منصوبہ ہم تیار کریں، پلان کریں کہ اس رمضان کے ایک ایک لمحے سے، ایک ایک دن سے، ایک ایک گھنٹے سے ہمیں فائدہ اٹھانا ہے، تب کہیں جا کر اس غیر معمولی اپورچنٹی کا ہم فائدہ اٹھا سکیں گے، اور اس غیر معمولی اپورچنٹی سے ہم بہت کچھ حاصل کر سکیں گے۔ الغرض ایک ایک لمحے سے ہمیں فائدہ اٹھانا ہے، رمضان المبارک کو اگر صحیح طور پر گزارنا ہے۔ دوسرا نقطہ کہ رمضان ہم کیسے گزاریں، رمضان میں ہمیں کیا کرنا ہے، تو دوسرا اور اہم ترین جو کام ہمیں کرنا ہے وہ قرآن مجید سے ہمارا تعلق ہے۔ یعنی رمضان مہینہ قرآن مجید کا ہے، اس قرآن مجید کو ہدایت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ساری انسانیت کے لیے منتخب فرمایا اور انسانیت کے لیے بھیجا ہے، تو اسی رمضان میں، اسی رمضان کی ایک رات میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے۔ تو گویا رمضان میں منصوبہ بندی کے بعد، نیت کی پاکیزگی کے بعد جو اہم ترین عملی قدم ہم کو اٹھانا ہے وہ قرآن مجید سے تعلق ہے۔ اس سلسلے میں قرآن مجید کی عظمت کا احساس ہو، قرآن سے اپنے رشتے کو ہم مضبوط کرنے کا عملی منصوبہ بنائیں، اور قرآن کی تلاوت ہو، اس کا ترجمہ ہو، اس کی تفسیر ہو، اور کم از کم اس سلسلے کا آغاز کر دیا جائے کہ آج سے ہم اور رمضان کی پہلی تاریخ سے خصوصاً قرآن مجید سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں گے۔ ایک پورا تلاوت کا اور اس کے ترجمے اور تفسیر کا اور اس کے فہم کا ایک پورا منصوبہ بنائیں گے، اور اس منصوبے پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے، تو گویا قرآن کو سمجھ کر پڑھنا، قرآن کی تلاوت کرنا اور قرآن کے سائے میں اپنی زندگی کی گزارنے کی عادت ڈالنے کا یہ بہترین موقع ہے جو رمضان
رمضان میں ہمیں اور رمضان کے اوقات ہمیں فراہم کرتے ہیں۔ اس کی عملی شکل یہ ہو سکتی ہے کہ سحر کے وقت ہم سحر سے فجر تک، جب سحر کا وقت ہو جائے تو فجر تک تلاوت کریں۔ ہر اذان سے جماعت کا جب وقت ہوتا ہے تو اذان کے بعد 10-15 منٹ، یا پھر نماز فرض اور سنتیں ادا کرنے کے بعد 10-15 منٹ، تو گویا پورے دن کا ایک ٹائم ٹیبل بنا لیں اور اس میں اپنے تعلق کو قرآن سے مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ تراویح پڑھنے سے قبل یا تراویح پڑھنے کے بعد قرآن مجید کی تلاوت کا ایک موقع نکالیں، تو گویا پورے دن میں ایسے ہمارے لیے وقفے اور ایسے ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے کہ جس کے اندر ہم اپنے تعلق کو قرآن سے مضبوط کریں اور قرآن کی تلاوت اور اس کے فہم اور اس کے ترجمے تفسیر کی طرف رجوع کریں۔ پھر تیسرا پوائنٹ جو میں یہاں پر شیئر کرنا چاہوں گا رمضان کے گزارنے سے متعلق، وہ اہم ترین عمل جسے ہم نماز کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف ارشادات میں نماز کی اہمیت کو بہت کھول کر واضح کیا گیا ہے، اور قرآن مجید میں بھی اس کی اہمیت کو بہت کھول کر واضح کیا گیا کہ نماز گویا دین کا ستون ہے، پوری عمارت کی بنیاد، پوری عمارت جس پر تعمیر ہوتی ہے جن ستونوں پر، گویا وہ نماز ہے۔ نماز پہلا فرض ہے، تعلق باللہ کا ذریعہ ہے، اور اللہ رب العالمین کی مدد اور نصرت حاصل کرنے کا، استعانت کا ذریعہ بھی نماز ہے۔ اور گویا نماز کو کہا گیا کہ کفر اور اسلام کے درمیان فرق ہے، تو اس اہم ترین عبادت کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کریں۔ جو کچھ کوتاہیاں آج تک ہوتی رہی ہیں ان کے ازالے کی، ان کو صحیح کرنے کی اور ان کو بہتر کرنے کی ہم کوشش کریں۔ نمازوں کا خصوصی اہتمام کریں، وقت سے پہلے ہم تیاری کریں، اذان کے ساتھ ہی ہم مصلی پر پہنچ جائیں اور پورا وقت لگائیں۔ آج کے اس ماحول میں جب کہ ہم مسجد جا نہیں پائیں گے تو گھر پر ہی رہ کر نماز ادا کرنا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی طرح جلد از جلد نماز کی چند رکعتیں مکمل کر لیں اور جا نماز لپیٹ کر رکھ دیں، نہیں، بلکہ ہم پورا وقت لگائیں اور جتنا زیادہ ہم وقت ہو سکتا ہے ہر نماز کے لیے 15 منٹ، 20 منٹ، آدھا گھنٹہ فارغ کریں اور نماز کو پوری اطمینان کے ساتھ ادا کریں، سنت اور نوافل کے ساتھ ادا کریں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے بات رکھی، قرآن مجید کی تلاوت کے لیے بھی اس وقت کو استعمال کریں۔ تہجد کا اہتمام اس رمضان کا بہت ہی خاص موقع ہے، یہ رمضان بہت ہی خاص موقع ہے، اور اس موقع پر تہجد کو زیادہ سے زیادہ اہتمام کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اور اس کا بہت آسان نسخہ، بہت آسان طریقہ یہ ہے کہ سحر سے 20 منٹ، آدھا گھنٹہ پہلے اٹھ جائیں اور نماز کو، تہجد کو 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت، 8 رکعت، جتنا آسانی سے ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین کے دربار میں پہنچنے اور اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ پھر ایک اور اہم ترین چیز کہ تراویح کا اہتمام کیا جائے۔ اس رمضان میں مساجد تک پہنچنا ممکن نہیں، لیکن جو لوگ فیملی کے ساتھ رہتے ہیں اپنے فیملی کو لے لیں، جو کچھ صورتیں یاد ہیں، اگر قرآن کا زیادہ حصہ یاد ہے تو بہت ہی خیر کی بات ہے، لیکن اگر قرآن کا زیادہ حصہ یاد نہیں، کوئی حافظ قرآن ہمارے گھر میں نہیں، تب بھی ہم اس بات کا اہتمام کریں کہ جو کچھ یاد ہے اس قرآن کی نماز میں تلاوت کریں، اس پر غور و فکر کریں، اس تراویح سے پہلے لوگوں کو قرآن کا ترجمہ سنائیں، تراویح کے بعد اس کے اوپر کچھ اس کے نکات ہم پیش کریں۔ تو اس میں نہ صرف یہ کہ تہجد تراویح کا اہتمام بھی ہو اور پھر اس کے ساتھ ساتھ فہم قرآن کا سلسلہ بھی چلتے رہے، تو یہ ہمارے لیے ایک اہم ترین موقع ہے کہ اس رمضان کو نمازوں کی اصلاح کا، نمازوں کی درستگی کا، اور اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین سے قربت اور اس سے تعلق کی مضبوطی کا ذریعہ بن جائے۔ چوتھا پوائنٹ جو اس موقع پر میں آپ کے سامنے رکھوں گا وہ ہے انفاق، یعنی اللہ رب العالمین کی راہ میں مال نکالنا۔ انفاق دراصل تربیت کا ذریعہ ہے، انفاق قلوب کی پاکیزگی کا ذریعہ ہے، کیونکہ کہا گیا قرآن مجید میں کہ یہ انفاق تو وہی لوگ نکالتے ہیں جو دل کی تنگی سے بچا لیے جاتے ہیں۔ تو گویا دل کی تنگی کو دور کرنے کا ذریعہ اللہ رب العالمین کے بندوں کی مدد کرنا، اللہ کی راہ میں پیسہ نکالنا ہے، تو دل کی نرمی کا ذریعہ ہے، بندگان خدا سے محبت کا ذریعہ ہے، اور ایثار اور قربانی کا بہترین ذریعہ ہے۔ تو یہ رمضان میں ہم خاص طور پر منصوبہ بنا کر پلانڈ انداز میں اللہ کی راہ میں ہم خرچ کرنے کی کوشش کریں، زکوٰۃ کا پورا حساب کر جلد سے جلد نکالیں، قریبی رشتہ داروں کو، پڑوسیوں کو خصوصی طور پر یاد رکھیں، اللہ کے دین کے کاموں میں خرچ کریں۔ ایسے لوگوں پر، یہ خاص آج جس ماحول میں ہم ہیں، ایسے لوگوں پر خاص طور پر خرچ کریں جو اپنے مسائل کو یا اپنے حالات کو، اپنی پریشانیوں کو دوسروں کے اوپر ظاہر نہیں کرتے۔ وہ تو پہلے اچھا کمایا کرتے تھے، لیکن آج جب کہ موجودہ حالات نے تنگی پیدا کر دی ہے، کمانے کے ذرائع کو بند کر رکھ دیا ہے، ایسے دور میں ان کا خیال رکھیں اور ایسے مشکل حالات میں ان پر خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ جو لوگ اللہ کے دین کی خدمت کے لیے معاش کے ذرائع کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی دین کی خدمت کرتے ہیں، سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا کہ للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف
तारिफुहुम बिसीमाहुम ला यसलून अन्नास इल्हाफा वमा तुनफिकू मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम। यानी गोया ये लोग जो अल्लाह के दीन की खिदमत में अपना सब कुछ लगा चुके हैं, अपना वक्त लगा चुके हैं, ऐसे लोग ज़्यादा मुस्तहिक हैं कि उनकी मदद की जाए और खामोशी के साथ की जाए। जो कुछ मदद की जाएगी वो अल्लाह से पोशीदा नहीं रहेगा। तुम्हारा ना मदद करना, ना इंफाक करना ज़ाया जाएगा, ना तुम्हारा अजर ज़ाया जाएगा, बल्कि उसके पास महफूज रहेगा जो सबसे ज़्यादा देने वाला और सबसे ज़्यादा हिफाजत फरमाने वाला है। पांचवा पॉइंट जो इस रमज़ान में ख़ास तौर पर हमें करना है वो है ज़िक्र और दुआ। ज़िक्र और दुआ, दुआ तो मोमिन का हथियार है, दुआ तो क़ुव्वत का सरचश्मा है, अल्लाह से ताल्लुक़ का बेहतरीन ज़रिया है। हम ये देखें कि दुआओं का खुसूसी एहतमाम करें। रमज़ान में रोज़े की हालत में, इफ्तार के वक्त, सहर के वक्त, रात के आखिरी हिस्से में ज़्यादा से ज़्यादा दुआओं का एहतमाम करें। दुआ अपने लिए करें, अपने घर वालों के लिए करें, मिल्लत इस्लामिया के लिए करें, दीन की खिदमत करने वालों के लिए करें, हमारे अपने कायदीन के लिए, सारी इंसानियत के लिए दुआ करें। आखिरत की दुआ, दुआ किस चीज़ की जाए तो सबसे अहम और सबसे मुकद्दम ये है कि हम आखिरत की कामयाबी की दुआ करें। अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन की सोहबत मिलने की हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें। अल्लाह के कुर्ब की, अल्लाह के दीदार के लिए दुआ करें। अपने बच्चों की कामयाबी की दुआ करें, वबाई अमराज से हिफाजत और इससे नजात की दुआ करें। अल्लाह की तरफ से हिदायत और रहनुमाई पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की बड़ाई और उसका किबरियाई करें और उसका शुक्र बजा लाएं। जैसा कि इब्तिदा में मैंने आपके सामने आयत पढ़ी, यह जिक्र और दुआ का मौका है। वली तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून, कि अल्लाह की बड़ाई, उसकी किबरियाई, कि उसने हमें हिदायत से नवाजा है, हमें सेहत से नवाजा है। तो बहुत सारी नेमतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें दी हैं और रमज़ान की अजीम तरीन नेमत भी अल्लाह ताला ने हमें दी है। कुरान की अजीम तरीन नेमत अल्लाह ताला ने हमें दी है। ये सारी चीज़ों को याद करते हुए सुबह और शाम, लेटे और बैठे, चलते और फिरते, हर कैफियत में अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद रखें, उसकी बड़ाई करें। क्योंकि कुरान कहता है कि अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करूना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ रब्बना मा ख़लक़्ता हाज़ा बातिला सुब्हानका फ़क़िना अज़ाबन नार। कि वे मुसलमान और मोमिन तो वो होते हैं जो उठते, बैठते और लेटते हर हाल में खुदा को याद करते हैं, कभी अल्लाह रब्बुल आलमीन को भूलते नहीं। तो ये रमज़ान वो अजीम तरीन मौका है कि हम ज़्यादातर वक्त अल्लाह की बड़ाई बयान करने में, उसकी किबरियाई में, उसकी पाकी बयान करने में, उसकी हम्द बयान करने में लगाएं और साथ साथ ज़्यादा वक्त अपने लिए दुआएं करने, अल्लाह ताला के दरबार में अपने आप को पेश करने, अल्लाह ताला के दरबार में गिड़गिड़ाने और अल्लाह ताला के दरबार में फरियाद करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लगाएं। छठा पॉइंट या छठी चीज़ जो मैं आपके सामने पॉइंट नंबर 6 रखूंगा, वो अहम तरीन चीज़ है जिसका इब्तिदा में भी मैंने आपके सामने जिक्र किया है, वो है लैलतुल क़द्र की तलाश। कुरान में भी कहा गया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हुक्म दिया और आपका मामूल था कि रमज़ान में और रमज़ान के आखिरी अशरे में खुसूसन लैलतुल क़द्र की तलाश के लिए अपनी कमर कस लिया करते, अपने घर वालों को उठाते, हर एक को इस बात के ऊपर तैयार करते कि अल्लाह के दरबार में पहुँचो और अल्लाह की इस अजीम तरीन रात को हासिल करने और उसको पाने की कोशिश करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान में लैलतुल क़द्र की तलाश का हुक्म दिया और खुसूसन आखिरी अशरे की ताक रातों में जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस रात को रखा है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादतों का, दुआओं का, अज़कार का, तिलावत कुरान का एहतमाम किया जाए और एक लम्हा ज़ाया किए बगैर लैलतुल क़द्र की तलाश और उसको हासिल करने की कोशिश की जाए। और सातवां पॉइंट जो इस मौके पर मैं आपके सामने रखूँगा वो ये है कि कुरान के पैगाम को आम करें। इब्तिदा से एक बात बड़े तसलसल के साथ आज मेरी गुफ्तगू में आ रही है, वो ये है कि रमज़ान कुरान का महीना है, रमज़ान हिदायत का महीना है, कुरान मजीद के नुज़ूल पर शुक्र अदा करने का महीना है, कुरान मजीद के नुज़ूल पर, हिदायत के दिए जाने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की किबरियाई और बड़ाई बयान करने का महीना है। तो इस रमज़ान में हम कुरान के पैगाम को आम करने की कोशिश करें, फ़हम कुरान का महीना बन जाए, कुरान का महीना बन जाए। लेकिन रमज़ान की जो बरकतें और अज़मतें कुरान की वजह से है उस पर हम समझें, गौर करें, अमल करें, लेकिन उसके साथ साथ उसके पैगाम को भी आम करें। इस रमज़ान के लिए हम ये तहिया कर लें कि हम अपने घर वालों पर, अपने करीबी लोगों पर और अपनी सोसाइटी में जैसे मुमकिन है इसके मैसेज को आम करेंगे। मैसेज को आम करने के लिए कोई बड़े इज्तिमात की ज़रूरत नहीं है, मैसेज को आम करने के लिए कोई बड़ी तकरीरों की ज़रूरत नहीं, बल्कि रमज़ान में कुरान के पैगाम को आम करने के लिए हम फ़ोन के ऊपर भी आम कर सकते हैं, अपने करीबी लोगों से बात भी कर सकते हैं और इस ज़रिए से उन तक कुरान का पैगाम पहुँचा सकते हैं
हैं कि कुरान एक मोमिन को, एक मुस्लिम को, एक मोमिना और एक मुस्लिमा को कैसे देखना चाहता है और कुरान एक मोमिन को किस एंगल से पेश करता है, कुरान मोमिन की जिंदगी का मकसद क्या बताता है और मोमिन की जिंदगी का अल्टीमेट गोल और उसके लिए हकीकी कामयाबी क्या बताता है। इस मैसेज को दुनिया के सामने पेश करने की जरूरत है। फिर उसके बाद 8वां पॉइंट खास आज के माहौल के बैकग्राउंड में मैं आपके सामने रखूंगा, वो ये है कि हम रमजान और ईद को सादगी के साथ मनाने, सिंपल अंदाज में हम मनाने की कोशिश करें। हर वक्त होता ये आ रहा है कि हम में की अक्सरियत रमजान में खाने पीने और उसके एहतमाम में, इफ्तार के एहतमाम में और इफ्तार पार्टियों के एहतमाम में, ईद के लिए कपड़ों और मुख्तलिफ चीज़ों के खरीदो फरोख्त में अच्छा खासा वक्त और अच्छा खासा पैसे लगाते हैं। इस रमज़ान के लिए ये फैसला कर लें, ये तहिया कर लें कि हम रमज़ान भी सादगी से गुजारेंगे, हमारे इफ्तार भी सादगी से होंगे और हम ईद भी बड़ी सादगी से मनाएंगे। बल्कि मैं ये कहूँगा कि रमज़ान में इफ्तार पार्टियों और ईद की शॉपिंग का जो पैसा बचेगा उसको बचाकर हम अल्लाह ताला के बंदों के लिए, अल्लाह ताला के उन बंदों पर खर्च करने की कोशिश करें जो आज महसूर कर लिए गए हैं, जो आज बंद कर दिए गए हैं, जिनकी हाजतें पूरी करना अल्लाह ताला ने ऐसा मौका हमारे सामने दिया है कि उनकी ज़रूरियात को पूरी करने की कोशिश करें। इफ्तार और सहरी के एहतमाम पर वक्त कम सर्फ करें और ज़्यादा वक्त कुरान से ताल्लुक़ और अपने तज़किये और तरबियत पर खर्च करें। गरीबों और परेशान हाल लोगों को याद करें। ये आज के माहौल का अहम तरीन मैसेज और अहम तरीन पैगाम है। इस सिलसिले का आखिरी पॉइंट नंबर 9 मैं आपके सामने शेयर करूंगा, वो ये है कि इस रमज़ान में हम कुरान के हल्के कायम करें। बहुत लंबे और बहुत तफसीली एहतमाम की जरूरत नहीं, बल्कि हर फर्द अपनी फैमिली में, जैसा कि ऊपर मैंने आपके सामने तस्करा किया इससे कबल, कि हर फर्द अपनी फैमिली को कुरान मजीद के फहम के लिए एक पूरा मंसूबा बनाए कि इस महीने में कुरान की किन अज्जा पर, कुरान के कम से कम कितने हिस्से को हम पढ़ेंगे, गौर करेंगे, उस पर तदब्बुर करेंगे और फिर उसको अपनी ज़िंदगी के लिए मशाले राह बना लेंगे। यानी फैमिली के साथ फहम कुरान का प्रोग्राम बनाएं। जो लोग फैमिली से दूर रहते हैं तो वो ऑनलाइन इस प्रोग्राम को कर सकते हैं। आजकल बहुत सारे ऑनलाइन हल्के चल रहे हैं, हम या तो उन हल्कों से जुड़ें या फिर रमज़ान में जो शुरू हो रहे हैं उन हल्कों से मुंसलिक हो जाएं और अपने आप को कुरान से जोड़ लें, कुरान के साए में ज़िंदगी गुजारने का फैसला कर लें और कुरान के साए में जिंदगी गुजारें। रमजान का एक मुकम्मल निसाब बनाएं। कुरान के मुंतखब हिस्से हो सकते हैं, उस पर गौर व फिक्र करें, अमल की राहें तलाश करें और अपनी औलाद के, अपनी बीवी बच्चों के कैरेक्टर को, अपने खानदान के, अपने दोस्त अहबाब के कैरेक्टर को कुरान के सांचे में ढालने की कोशिश करें। तो ये बेहतरीन मौका है कि हम अपनी जगह बैठकर कुरान के हल्के कायम करें। ये कुरान के जो बेहतरीन हल्के चल रहे हैं उससे अपने आप को अटैच होने की कोशिश करें। अजीज सामाईन, मोहतरम नाज़रीन, इस गुफ्तगू को ख़त्म करते हुए मैं एक बड़ी आखिरी बात आपसे, आखिरी गुजारिश ये करूँगा कि क्या ऐसी बेस्ट अपॉर्चुनिटी को इस्तेमाल करने के लिए हम तैयार हैं? ये अहम तरीन सवाल एक मरतबा फिर अपने आप से कर लीजिए, मैं अपने आप से करूं और हम तमाम अपने आप से करें कि क्या हम पुरअज़्म हैं? क्या हम इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहते हैं? क्या इस मौके की तलाश और इसके बेहतरीन मसरफ के लिए, इस्तेमाल के लिए हम तैयार हैं? अगर हैं तो फिर हमें आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि जो लोग फ़ैज़ा अज़म्त फ़तवक्कल अलल्लाह, जो लोग आज़म करते हैं तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर उन्हें अल्लाह पर तवक्कुल करना चाहिए, अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, अल्लाह ताला ऐसे तवक्कुल करने वालों को बहुत पसंद करता है। यानी इंसान को कुरान जो रहनुमाई करता है वो ये है कि वो अपने तौर पर आज़म करे, हौसला करे, ईमान ले आए, अपने आप को तैयार कर ले, जो कुछ कोशिश हो सकती है उसके लिए अपने आप को तैयार करे और फिर उसकी कोशिश करे तो फिर अल्लाह ताला पर भरोसा करे कि जो उसका मकसद है, जो मतमे नज़र है, अल्लाह ताला ज़रूर उसे अता करेगा। अज़्म तवक्कुल ही से इंसान बड़े बड़े काम करता है। अज़्म तवक्कुल ही की बुनियाद पर हम अपने सफ़र का आगाज़ कर सकते हैं। अज़्म तवक्कुल नहीं तो सारे ख्वाब चुकनाचूर हो जाते हैं। ज़िंदगी के कोई ख्वाब हों, ज़िंदगी के कोई प्लानिंग और मंसूबे हों, उसके लिए हिम्मत, आज़म, हौसला और इक़दाम करने, आगे बढ़ने की ज़रूरत होती है। तो रमज़ान से हासिल करने, रमज़ान से फ़ायदा उठाने, रमज़ान को खैर और बरकत के साथ गुजारने और उससे बहुत सारे जो इनामात हैं उसको हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि हम पुरअज़्म हो जाएं और अल्लाह पर तवक्कुल करें, अल्लाह पर भरोसा करें और उस तवक्कुल और भरोसे की बुनियाद पर आज़्म और हौसले के साथ आगे बढ़ें और कदम उठाएं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला रास्ते खोलता चला जाता है। अज़्म तवक्कुल नहीं तो ये रमज़ान भी आएगा और चला जाएगा और हम खुदा न खास्ता वहीं के वहीं रह जाएंगे। अज़्म तवक्कुल अगर नहीं होगा तो लूटने वाले तो रमज़ान की नेकियों और भलाइयों और खैर को लूट ले जाएंगे, लेकिन हमारी झोली खाली हो जाएगी।
پھر میں اس آیت کو ریپیٹ کروں کہ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ۔ پھر جب تمہارا عزم کسی رائے پر مستحکم ہو جائے تو اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ کو وہ لوگ پسند ہے جو اسی کے بھروسے پر کام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پر غور کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیں۔ جو بہتر اور صحیح اور بہترین باتیں آئی ہیں اللہ تعالیٰ اس پر غور کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس سے فائدہ اٹھانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس رمضان کو ہمارے لیے خیر کا ذریعہ بنا دے، بھلائی کا ذریعہ بنا دے، اللہ کی رحمتوں کے حصول کا، برکتوں کے حصول کا، جہنم سے نجات کا ذریعہ بنا دے، دوزخ سے اور جہنم کی آگ سے نجات کا ذریعہ، اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کا ذریعہ بنا دے، اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کرنے کا اللہ تعالیٰ ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ، اے رب العالمین، اس رمضان کو قرآن سے تعلق کا ذریعہ بنا دے، ہمارے اپنے اہل و عیال کی تزکیہ اور تربیت کرنے کا ذریعہ بنا دے، اور اس سے ہم رمضان کے ختم ہونے پر ایسے رمضان سے ہم باہر نکلیں اور رمضان سے ایسے فارغ ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب ہونے والوں کی فہرست میں ہمارا نام شامل کر دے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اور آگے باقی جو زندگی ہماری ہے اس میں اس رمضان کی برکتوں کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کے بہترین بندے اور بہترین انسان بنیں اور اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔